अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए एक आशिक रसूल यानी हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से एक बड़ा ही अजीब व गरीब वाक़या लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिल और ईमान ताज़ा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आज से पहले शायद आपने ये वाक़या कभी नहीं सुना होगा। हम सभी जानते हैं कि हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने आधी दुनिया के ऊपर हुकूमत की, लेकिन ऐसे वक्त में भी आपने किस तरीके से अपनी ज़िंदगी सादगी के साथ गुजारी, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है। और हज़रत उमर जैसा बादशाह क़यामत तक कोई नहीं आ सकता। प्यारे दोस्तों, आप भी आशिक रसूल है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि ये एक इस्लामिक चैनल है। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में एक गरीब काफ़िला जो था वो मदीना मुनव्वरा के करीब आकर रुका, जिस काफ़िले में एक मियाँ और बीवी थे, और वो बीवी जो थी वो पेट से थी यानी प्रेग्नेंट थी। ऐसे वक्त में वो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात के मुंतज़िर थे, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गरीब थे और ये चाहते थे कि ये हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उनकी मदद करे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब वो काफ़िला मदीना मुनव्वरा आकर रुका तो ऐसे वक्त में हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु भेस बदल कर मदीने के आसपास घूम रहे थे, ताकि किसी गरीब की आवाज़ को सुन सके और उसके बात को सुनने के बाद उसकी मदद कर सके। मेरे प्यारे दोस्तों, यह हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की बड़ी शान है कि आप गरीबों की बात सुनने के लिए भेस बदल कर उन तक पहुंचा करते थे। ऐसे वक्त में गरीब जो थे वो भी आपको पहचान नहीं पाते थे कि ये वक्त के बादशाह हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु है। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूं, जब हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उन मियाँ बीवी के खेमे के करीब से गुजरे तो ऐसे वक्त में खेमे से ज़ोर से एक औरत के चीखने की आवाज़ आई। तो जब आपने इस आवाज़ को सुना तो फ़ौरन ही आपने खेमे के अंदर आवाज़ लगाई और ये बात कही कि ये जो औरत है वो क्यों चीख रही है। तो ऐसे वक्त में खेमे से फ़ौरन ही उस औरत का शौहर बाहर आया और आकर ये बात कहने लगा कि मेरी जो बीवी है वो पेट से है और मेरी बीवी इसलिए चीख रही है, इसीलिए रो रही है कि बच्चे की पैदाइश का वक्त आ चुका है, लेकिन हमारे पास कोई भी ज़रूरत का सामान मौजूद नहीं है। प्यारे दोस्तों, ये बात सुनते ही फ़ौरन ही हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने यह बात कही कि अगर आप चाहो तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपनी जौज़ाए मोहतरमा यानी अपनी बीवी को आपके खेमे के करीब लेकर आओ और वो आपके बीवी की मदद करे, ताकि जो आपके बच्चे की पैदाइश जो है वो आसानी के साथ हो सके। तो ऐसे वक्त में वो जो शख्स था वो इस बात के ऊपर राज़ी हो गया और बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया। फ़ौरन ही हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने घर की तरफ चल दिए और घर आने के बाद अपनी बीवी से जाकर ये बात कही कि मदीना मुनव्वरा के करीब एक काफ़िला आकर रुका है जो कि लोग बहुत ही ज़्यादा गरीब है, लेकिन ऐसे वक्त में उनके खेमे के अंदर एक औरत है जो कि पेट से है यानी हामिला है और बच्चे की पैदाइश का वक्त आ चुका है। और वो जो औरत है वो दर्द के मारे तड़प रही है, क्योंकि उनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो किसी तबीब को बुलाकर लेकर आए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात सुनने के बाद हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी जो थी वो ये बात कहने लगी कि अगर ये आपका हुक्म है तो मैं इस पर अमल करूंगी, मैं आपके साथ चलने को बिल्कुल तैयार हूँ। तो प्यारे दोस्तों, फ़ौरन ही हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु और उनकी बीवी उसी खेमे की तरफ पहुँचे और वहाँ पहुँचने के फ़ौरन ही हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की जो बीवी थी वो खेमे के अंदर दाखिल हुई और जाकर उस औरत की मदद करने लगी। मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ ही लम्हों के बाद हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की जो बीवी थी वो खेमे में से आवाज़ लगाती है और ये बात कहती है कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, इस औरत के शोहर को बता दीजिए कि उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उस शख्स को अल्लाह ने एक बेटा अता किया है। जैसे ही उस शख्स ने यह बात सुनी कि हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी ने अमीरुल मोमिनीन का अल्फाज इस्तेमाल किया, फ़ौरन ही उस शख्स के होश उड़ गए और वो फ़ौरन ही हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से डरता हुआ अलग हो गया। प्यारे दोस्तों, ये वही शख्स था जो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से मदद की गुहार के लिए आया था और वो ये चाहता था कि हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उसकी मदद करे। लेकिन हज़रत उमर
اس کی اس قدر مدد کریں گے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ ان کا لباس دیکھ کر وہ شخص جو تھا وہ اس چیز کا ذرا بھی اندازہ نہیں لگا پایا کہ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ پیارے دوستو، یہ ہوتی ہے اللہ کے نیک بندوں کی پہچان، جو اپنی زندگی سادگی کے ساتھ گزارتے ہیں، یعنی آدھی دنیا کے بادشاہ ہونے کے باوجود آپ کا جو پہناوا تھا وہ اس قدر سادہ تھا کہ لوگ خود آپ کو پہچان نہیں پاتے تھے کہ آپ ہی آدھی دنیا کے بادشاہ ہیں۔ ایسی سادگی بھری زندگی حضرت عمر نے گزاری۔ جب یہ واقعہ گزر گیا، جب اس شخص کو بیٹا پیدا ہو گیا، تو ایسے وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات فرمائی کہ تم مدینہ منورہ کس حاجت سے آئے تھے؟ تو ایسے وقت میں وہ جو شخص تھا وہ یہ بات بتانے لگا کہ ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے، اور ہمیں سچ میں یہ بات نہیں معلوم تھی کہ آپ ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اور مدینہ منورہ آنے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ ہمارے حالات جو ہے وہ بہت ہی زیادہ خراب ہے، یعنی ہم بہت ہی زیادہ غریب ہیں۔ ایسے وقت میں ہم آپ سے مدد مانگنے آئے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو، جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات سنی تو انہوں نے فرمایا کہ کل میرے دربار میں آ جانا، تمہاری جو حاجتیں ہیں وہ ساری پوری ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ہے اللہ کے نیک بندوں کی پہچان کہ وہ لوگوں کی مدد کرنے کے لیے سادگی کو پسند کرتے ہیں، تاکہ لوگوں کو اس چیز کا احساس نہ ہو کہ وہ غریب ہے، اور اسی وجہ سے ان کی زندگی پریشانی کے ساتھ گزر رہی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو شان یہ ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے اپنی بیوی سے یہ بات کہی کہ آج میرا حلوہ کھانے کا من کر رہا ہے۔ تو ایسے وقت میں آپ کی جوزائے محترمہ نے یہ بات کہی کہ جو مال غنیمت میں سے ہمیں ملتا ہے وہ بہت تھوڑا سا ملتا ہے، اور ایسے وقت میں ہمیں جتنا بھی ملتا ہے اسی میں ہم گزارا کرتے ہیں، تو میں آپ کے لیے حلوہ کیسے بناؤں؟ تو میرے پیارے دوستو، یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے۔ لیکن کچھ ہی دنوں کے بعد جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانے کے لیے دسترخوان پر آ کر بیٹھے، تو ایسے وقت میں آپ کی بیوی نے کھانے کے ساتھ ساتھ حلوہ بھی لے کر آئی۔ تو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حلوے کو دیکھا تو آپ بہت ہی زیادہ خوش ہوئے اور آپ نے حلوہ کھایا۔ لیکن حلوہ کھانے کے بعد آپ نے اپنی بیوی سے یہ بات کہی کہ آپ نے تو یہ بات کہی تھی کہ مال غنیمت میں سے ہمیں صرف اتنا ہی ملتا ہے کہ جس سے ہمارا صرف گزارا ہو، تو پھر آج حلوہ کیسے بنا؟ تو یہ بات سننے کے بعد آپ کی بیوی جو تھی وہ یہ بات کہنے لگی کہ جب آپ نے یہ بات کہی تھی کہ آپ کا حلوہ کھانے کا من ہے، تبھی سے میں نے یہ چیز ٹھان لی تھی کہ جب میں آٹا گوندنے جاؤں گی تو ایسے وقت میں ایک مٹھی جو آٹا ہے اس کو الگ کر لوں گی، اور ایسے وقت میں جب بھی کھانا بنانے کا وقت ہو جائے گا تو میں آٹا چھانتے وقت روزانہ تھوڑا تھوڑا آٹا نکال کر رکھوں گی، اور جب وہ ٹھیک ٹھاک مقدار میں جمع ہو جائے گا تو اسے جا کر بازار میں بیچ کر اس کے بدلے میں چینی خریدوں گی۔ اور پھر میں نے ایسا ہی کیا، روز ایک آنا آٹے میں سے ایک مٹھی آٹے کو نکال دیتی، اور نکالنے کے بعد اس کو جمع کیا، اور جب وہ زیادہ مقدار میں ہوگا تو اس کو جا کر بازار میں بیچ کر اس کے بدلے میں چینی خرید لائی، اور اس کے بعد میں نے آپ کو یہ حلوہ بنا کر کھلایا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً ہی مال غنیمت کے پاس پہنچے، اور وہاں جتنے بھی لوگ موجود تھے جو مال غنیمت کو بانٹا کرتے تھے، ان سے جا کر یہ بات کہنے لگے کہ ہمارے گھر میں جو مال غنیمت بھیجا جاتا ہے، جو آٹا بھیجا جاتا ہے، ایسے وقت میں جتنا بھی آٹا بھیجا جاتا ہے اس میں سے ایک مٹھی اور کم کیا جائے، کیونکہ ہمارا گزارا ایک مٹھی کم آٹے میں بھی ہو جاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ نے دیکھا کس طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی سادگی کے ساتھ گزاری۔ تو اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ ایک بادشاہ کیسا ہونا چاہیے۔ تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔